बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, नाइट एडिशन के साथ मैं हूं सरवत वलीम। नाज़रीन, अब इससे कुछ देर पहले जो बहुत ही अहम और बहुत ही बड़ी ख़बर है, या हम कह सकते हैं इस पूरे ख़ित्ते के लिए जो एक ठंडी हवा का झोंका है, वो ये ख़बर हमारे सामने आई है कि ईरान ने बाकायदा तौर पर, बाज़ाब्ता तौर पर आपने हुर्मुज़ को खोलने का ऐलान कर दिया। यकीनी तौर पर अगर पाकिस्तान की काविशों को देखें तो इस वक्त पाकिस्तान की अस्करी क़यादत हो या हमारी पॉलिटिकल लीडरशिप हो, वो मुकम्मल तौर पे इस काम में जुटी हुई है कि जो एक चीज़ हमें नज़र आ रही थी कि जो चीज़ कभी नहीं हो सकती थी, हमने उसको बदला और हमने ये कहा कि ये हो सकता है और अमन की काविशें रंग लेकर आ सकती हैं। और फाइनली वो दिन हम कह सकते हैं किसी हद तक पहुँच गया। अस्करी क़यादत की भी कोशिशें जो हैं वो रंग लेकर आ गई। अस्करी क़यादत भी इस वक्त हमारी जो है वो खलीजी ममालिक के दौरे पर है, वहाँ पर भी बातचीत का एक तसलसल चल रहा है। और आज एक बड़ी डेवलपमेंट आपने हुर्मुज़ को खोलने के हवाले से जो हुई, उसके ऊपर सब जश्न तो मना रहे हैं, यकीनी तौर पे क्रेडिट लेना भी चाहिए और इसको सेलिब्रेट भी करना चाहिए, मगर कुछ अहम चीज़ें हैं जिनको देखना भी होगा और वो गौर तलब भी है। सबसे जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, अभी भी ये जो मामला है आपने हुर्मुज़ को खोले जाने का ईरान की तरफ से, वो मुस्तकिल नहीं है, वो आर्जी बुनियादों पर है। अभी भी कंट्रोल्ड ओपनिंग है। कुछ अहम चीज़ें, कुछ चीज़ें जिनको बड़ा ही अशद है ज़रूरत डिस्कस किए जाने की, उनकी बारीकियों को समझने की और उन बारीकियों को किस तरह से सॉर्ट आउट किया जा सकता है, पाकिस्तान को किस तरह से हम देखते हैं अपनी कामयाबी की तरफ ले जाते हुए। और क्या ये मुमकिन है कि जिस अगले इतवार के हवाले से जो कमिंग संडे है, इसके हवाले से जो बताया जा रहा है कि पाकिस्तान के अंदर जो है एक और भी बड़ा मुज़ाकराती दौर हो सकता है, उसके कितने इम्कानात है, कितने रोशन इम्कानात है, उस पर बात करने के लिए साबिक सफ़ीर हैं, हमारे बड़े मुअज़्ज़ज़ मेहमान हैं, सरबराह हैं इंस्टीट्यूट ऑफ रीजनल स्टडीज़ के जौहर सलीम साहब। से पहले तो उनको खुश आमदेद कहूँगी, बहुत बहुत शुक्रिया सर, थैंक यू सो मच आपके वक्त के लिए। सर, ये हमारे सामने जो खबर आई है आपने हुर्मुज़ को खोले जाने की, यकीनी तौर पे अच्छी खबर है। तेल के हवाले से भी pता चल रहा है कि फौरी तौर पे 10% जो कीमतें हैं वो नीचे आ गई हैं। इसको वेलकम किया जा रहा है, पाकिस्तान की बड़ी अप्रिसिएशन हो रही है। मगर अगर हम ये कह दें कि मुकम्मल तौर पे खुली है तो मेरा ख्याल है ये दुरुस्त ना होगा। कंट्रोल्ड ओपनिंग के हवाले से आपका क्या ख्याल है कि फ़िलहाल ये रिलीफ ही महसूस करें या अभी भी जो तलवार है मुज़ाकरात की कामयाबी की, वो अमरीका की गर्दन के ऊपर है? जी देखें, बिल्कुल जिस तरह आपने कहा, अच्छा अहाता किया आपने सूरत हाल का। इस वक्त जो खुली है वो तो ज़ाहिर है उन्होंने उसको मशरूत किया जंगबंदी के साथ, लेकिन जाहिर है कि अब ये जंगबंदी जो है वो भी दोनों साइड्स, जो दोनों फ्रीक इस वक्त हैं, वो लगता है कि मुज़ाकरात की जब मेज़ सजेगी तो जंगबंदी जो है उसको भी एक्सटेंड कर दिया जाएगा। और अगर इन मुज़ाकरात से इंशाल्लाह जो एक मुस्बत नतीजा जब बरामद होगा किसी मुआहदे की सूरत में, बेशक वो जो है जैसे कोई इंटरम वायदा हो या बिल्कुल कॉम्प्रिहेंसिव एग्रीमेंट हो, तो उसके बाद फिर वो जंगबंदी तो मुस्तकिल हो जाएगी। तो अपना हुर्मुज़ जो है एक बहुत ही अहम लेवरेज था जो ईरान के पास था, जिसको ईरान ने काफ़ी इस्तेमाल भी किया और उससे आपने देखा कि पूरी दुनिया में एक बहुत ही मुश्किल पैदा हो गई थी सूरत हाल, क्योंकि जाहिर है कि जी दुनिया का 20% तेल यहाँ से आता है, इससे ज़्यादा गैस यहाँ से आती है और 34% फर्टिलाइजर्स जो हैं वो भी दुनिया की यहाँ से आती हैं। और इसके अलावा भी बहुत सारे और जो है ना, हीलियम से लेके सल्फर और बेशुमार इंग्रेडिएंट्स जो हैं या कमोडिटीज़ जो हैं, बहुत सारी चीज़ों के लिए जिसकी ज़रूरत होती है वो यहीं से आती। तो उनकी ब्लॉकेज जो जब ये स्ट्रेट ब्लॉक की है उन्होंने अपना हुर्मुज़, तो उससे एकदम फिर तेल की कीमतें भी बहुत ऊपर गई, बाकी जो अशिया की भी, और फिर दुनिया में बहुत जगह पे ये जो खाद की किल्लत पैदा होना शुरू हो गई, जिससे कि फूड क्राइसिस भी पैदा हो सकता था। तो सिर्फ एनर्जी क्राइसिस नहीं था, एक फूड क्राइसिस भी था। अब देखिए, अमेरिका ने भी इसी पे काफी ज्यादा पुश कर रहे थे कि ये अपना जो पिछले मुज़ाकरात थे उसमें भी जो एक दो अहम पॉइंट्स, बल्कि समझ लें 2-3 अहम पॉइंट्स जिस पे तातुल पैदा हुआ, उसमें एक ये अपना हुर्मुज़ का मामला था। तो उसके बाद अमेरिकन ने क्या किया, एक तो उन्होंने ये किया, उन्होंने ब्लॉकेट कर दिया। अब ये एक बड़ा हाई रिस्क स्ट्रेटजी थी जो इससे पहले वो पहले भी इस्तेमाल कर सकते थे, क्योंकि उनके पास मीन्स तो है, उनकी तो पूरा वहाँ पे फ्लीट है, उसके अलावा भी बहुत सारी उन्होंने अपनी नेवल वेसल्स इकट्ठी की हुई हैं। तो वो पहले क्यों नहीं किया उन्होंने? इसलिए नहीं किया था कि अगर वो पहले करते तो तेल की कीमतें बहुत ही ज्यादा ऊपर चली जाती। तो अभी वो क्योंकि समझते थे कि ऐसी सूरत हाल है जहाँ पे मार्केट्स ये एक्सपेक्ट कर रही हैं कि कुछ ना कुछ मुआहदा हो जाएगा, तो अभी अगर हम ये करेंगे तो फिर तेल की कीमतें इतनी ज्यादा नहीं जाएंगी ऊपर, और वही हुआ। और फिर साथ ही साथ प्रेसिडेंट ट्रंप ने उसको अपने बयानात के जरिए भी थोड़ा सा जरा वो कोई थोड़ा सा हर 1-2 दिन के बाद एक बयान दे देते थे जिसमें पॉजिटिव स्टेटमेंट होती थी, तो उससे मार्केट्स जो सी हैं उसको भी वो थोड़ा सा कंट्रोल में रखने में मदद मिली। लेकिन मैंने ये देखें पहले ही कहा था कि जब ये अमेरिका ने जब किया था तो मैंने कहा था कि ये
انہوں نے یہ جو بلاکیڈ کیا ہے اب یہ کر کے تو انہوں نے ایران کی وہ لیوریج خاصی حد تک نیوٹرلائز کر دی ہے. اب جو ہے بے شک ایران اس کے بعد اس لیے تو ایران نے بڑی تھریٹننگ اسٹیٹمنٹس بھی دی تھیں کہ جی ہم اگر آپ ایسا کریں گے تو ہم آگے جو ہے نا وہ ریڈ سی والی جو سائڈ ہے اس کو بلاک کر دیں گے, یہ جو سی آف عمان والی سائڈ ہے گلف آف عمان والی اس کو بھی بلاک کر دیں گے. لیکن وہ پھر ایسکلیشن کی طرف چلتے دوبارہ سے سچویشن جو کسی کو بھی سوٹ نہیں کرتی تھی, دونوں فریقوں کو تو نہیں کرتی تھی, صرف اسرائیل کو کرتی تھی سوٹ. تو اس میں سمجھتا ہوں ایسے موقع پہ پاکستان نے جو ڈپلومیسی کی جو ہے ہائیسٹ لیولز پہ جو ہے اس نے بہت مدد دی, کیونکہ اس میں پھر امریکہ اور ایران دونوں کے بیچ میں پاکستان اس وقت تھا جو میڈیشن یا فیسیلیٹیشن کروا رہا تھا, اور وہ جو ہے ایران میں کے اندر بھی جا کے پھر ایران کے اگر اندر تھوڑی سی پیچیدگیاں یہ تھیں کہ وہاں پہ کچھ ہارڈ لائنرز ہیں اس وقت جو بہت عام پوزیشنز پہ آ گئے ہیں, جس طرح باقر ذوالقدر ہیں جو کہ سیکرٹری بن گئے ہیں نیشنل سیکورٹی کاؤنسل کے, پھر اسی طرح رضائی ہیں جو کہ اس وقت جو ہے نا وہ نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر بنے. یہ دونوں جو نئے سپریم لیڈر انہوں نے اپوائنٹمنٹس کی تھی. اب ان دونوں کو بہت ہی ہارڈ لائنر سمجھا جاتا ہے. تو دوسری طرف جو پاکستان آئے تھے اسپیکر ان کے, جو کہ ان کی بھی بہت ہی وہاں پہ منفرد ایک حیثیت ہے, اسٹیبلشمنٹ میں بہت ہی اہم ہے, وہ جو ہیں وہ مذاکرات کے حق میں تھے, سمجھوتے کے حق میں تھے, کالے باف. تو جو ابھی وہاں پہ فیلڈ جو گئے ہیں تو اس میں بہت زیادہ مقصد یہ بھی تھا کہ ایران کے اندر پھر سب کو جو ہے جو ان کے, کیونکہ اس وقت دیکھیں ایران میں بھی ایک ذرا مختلف سی سچویشن ہے نا, کیونکہ ان کی ٹاپ لیڈرشپ تو انہوں نے اسیسینیٹ کر دی تھی. اس کے بعد جو نیکسٹ اسٹرنگ آف لیڈرشپ آیا تو ابھی چیزیں ظاہر بہت ہی زیادہ اسٹریم لائن بھی نہیں ہوں گی. تو اس میں ضرورت اس چیز کی تھی کہ پھر وہ کنونس جو ہے پاکستان کی جانب سے جو کنونس کیا گیا جو ان کی مین لیڈرشپ کے جو چیدہ لوگ تھے ان کو, تو میرے خیال سے بہت مدد ملی. اس کا مقصد یہی تھا کہ وہ جو چیدہ لوگ تھے ان میں کچھ ہارڈ لائنرز بھی تھے, ان کو کنونس کرنا کہ اب وہ مزید جو ہے نا دوسری طرف زیادہ اسکلیشن کی طرف نہ جائیں. اگر آپ مجھے اجازت دیں جوہر سلیم صاحب, اگر آپ مجھے سر اجازت دیں, یہ بات آپ کی بالکل درست ہے, ڈیفینیٹلی دونوں طرف سے جو کردار ادا ہوا اور خاص طور پہ پاکستان کی جو کوششیں تھیں. لیکن اس وقت جیسے آپ نے نیوی بلاکیڈ کی بھی بات کی ہے, امریکی جو بحری افواج ہیں وہ اس وقت نیوی بلاکیڈ انہوں نے کیا ہوا ہے, جنگ بندے تک وہ بھی وہیں پہ موجود رہیں گے, کیونکہ خدا نہ خواستہ اس پہ میں ان لمحات میں کوئی ایسی بات نہیں کرنا چاہتی, لیکن جو جزیات ہیں ہم ان کو نظر انداز نہیں کر سکتے. اس میں سے سر ایک جز یہ بھی بیان کیا جا رہا ہے کہ ان کیس اللہ نہ کرے کہ کبھی ایسی بات ہو, لیکن اگر چیزیں حتمی مراحل تک نہیں پہنچ پاتی اور مثبت انداز میں نہیں جاتی تو خدا نہ خواستہ پانیوں کے اوپر ایک جنگ چھڑنے کا خطرہ ہے اور وہ شدت اختیار کر جائے گی, زیادہ شدید ہوگی. تو ان کی بلاکیڈ کیا وہاں پر باقی ایسے ہی رہے گی, ایسے میں کہ جبکہ ہرمز کو کھولنے کا عارضی طور پہ سی مگر اعلان ہو چکا ہے؟ دیکھیں وہ میں اپنے جو کامنٹس میں کتنی بار پہلے بھی کہہ چکا ہوں کہ دیکھیں اس سچویشن میں جو خطرہ تھا وہ کیا تھا کہ مس کیلکولیشن نہ ہو جائے کسی سائڈ سے اور بات دوبارہ سے ایک انکنٹرولڈ ایسکلیشن کی طرف نہ چلی جائے. اب وہ اسی مس کیلکولیشن کے خطرے کو کم کرنے کے لیے بھی یہ ڈپلومیسی چل رہی ہے اس وقت. تو اب اس میں جو شپس ہیں ان کی جو نیول ویسلز ہیں جو جس کا آپ نے ذکر کیا, جو اس وقت انہوں نے بالکل ان کی کافی ساری نیول ویسلز ہیں اس وقت جو ایران کو وہ بلاکیڈ کرنے کے لیے انہوں نے منگوائی ہیں ایران سے بالکل قریب, وہ وہاں پہ ہیں. تو اگر دیکھیں کیونکہ اگر انہوں نے کہہ دیا ایران نے, تو اب امریکہ کی طرف سے بھی بیان آ سکتا ہے کہ ٹھیک ہے پھر ہم بھی اتنی دیر تک بلاکیڈ نہیں کرتے, تو پھر وہ شپس تو وہیں رہیں گی لیکن وہ پھر کسی جہاز کو روکیں گی نہیں, ویسے وہ گزرتے رہیں گے جہاز اس طرح سے. یہ بڑے آرام سے ہو سکتا ہے, اس میں کوئی مسئلہ بھی نہیں ہے. تو اب ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ دیکھیں امریکہ کی طرف سے اس کے بعد کیا بیانات ہیں. دوسری چیز یہ دیکھیں وہ ان کی تو نیول ویسلز تو بہت زیادہ ادھر ایران کی رینج میں تو آلریڈی ہیں. ایران کی جو میزلز کی رینج ہے وہ تو بہت زیادہ ہے, وہ تو 2000 کلومیٹر تک بھی ہے. تو اگر ان کی جتنی کیپیسٹی تھی ہٹ کرنے کی نیول ویسلز کو, انہوں نے پہلے کوشش کی تھی, کچھ کو انہوں نے ہٹ بھی کیا, لیکن وہ کیپیبلٹی اتنی زیادہ نہیں ہے. اور میرا خیال ہے کہ اس پوائنٹ سے اس طرح کی جنگ ہونا جو ہے نا اس کا احتمال کم ہے. زیادہ احتمال یہ تھا کہ اگر ایران وہ حوثیز کو کہتا کہ وہ وہاں سے وہ جو ہے نا ایک نیا بلاک کر دیتے باب المندب والی سائڈ جو ان سی ہے, یا دوسری طرف جس طرح انہوں نے کہا وہ گلف آف عمان بلاک کرتے جس طرح انہوں نے تھریٹ بھی کیا تھا, تو اس کا پھر اس میں یہ احتمال زیادہ تھا کہ اگر اس طرح کے ایکشنز کے اوپر وہ فالو اپ کرتے جو انہوں نے اسٹیٹمنٹس دی تھیں, تو اس سے پھر کشیدگی دوبارہ پیدا ہو جاتی. تو اس لیے اب میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آنے والے دن ابھی بھی دیکھیں یہ 2-4 دن جو ان سے وہ اہم ہے, اس میں اس طرح کی کوئی جو ہے نا
مس کیلکولیشن نہیں ہونی چاہیے دونوں سائڈس کی طرف سے، جس سے کہ دوبارہ جو ہے ماحول بگڑ جائے اور پھر جو اتنا زیادہ اس پاکستان کی اتنی جو ہے نا ریمارکیبل ڈپلومسی کے بعد جو کافی سارے معاملات طے پا چکے ہیں اور کچھ ہی رہ گئے ہیں اس وقت، دیکھو نیوکلیر پہ ایک ایشو رہ گیا ہے، اسی طرح وہ جو ایسٹس ان کے انفریز کرنے ہیں اور سینکشنز کی ریلیف ہے اس کے میکنزمز کے اوپر اور اس کی میگنیٹیوڈ پہ رہ گئی یہ بات. تو اور ظاہر ہے اپنے ہرمز کا بھی جو ایک مستقل حال ہے اس پہ تو بھی بات ہوگی، لیکن جو ایران نے کھول دیا ہے اس کو ایون عارضی طور پہ بھی اگر کھلا ہے تو اس سے یہ ولنگنس تو ظاہر ہو گئی کہ وہ ٹھیک ہے، وہ اس پہ اگر ساری چیزیں باقی طے ہوتی ہیں تو اس پہ بھی تیار ہو جائے گی. تو میں سمجھتا ہوں کہ چیزیں بہتری کی طرف جا رہی ہیں، صحیح سمت میں جا رہی ہیں. صرف یہ ہے کہ اسرائیل کیونکہ ایک اسپوائلر کا کردار ادا کرتا ہے، ابھی تک تو امریکہ نے پریشرائز کر کے ان کو لیبنان پہ بھی سیز فائر فی الحال کروا دی ہے. میرا تو اس بارے میں بھی یہی خیال تھا کہ وہ امریکہ نے ان کو ونڈو دی تھی ایک کچھ دنوں کے لیے، بیکاز دیکھیں نیتن خود تو اس مذاکرات میں شامل نہیں ہے، اسرائیل تو شامل نہیں ہے، لیکن اسرائیل فریق تو ہے بہت اہم، وہ تو جنگ میں شامل تھا. تو اس کو امریکہ نے اپنے ساتھ چلنا ہے، جب ساتھ لے کے چلنا ہے تو اس میں پھر ان کو تھوڑی بہت ان کی بات بھی ماننی پڑتی ہے. تو ابھی میرا یہ اندازہ جو میں نے پہلے بھی ظاہر کیا تھا کہ وہ اسرائیل نے پھر یہ انسسٹ کیا ہوگا کہ جی ہمیں یہ لیبنان پہ جو ہے نا کچھ دن اور چاہیے، تو اسی لیے پھر وہ مذاکرات، حالانکہ ایران نے بہت زور ڈالا تھا کہ پچھلے جو مذاکرات کا راؤنڈ تھا اس سے پہلے کہ جی یہ سیز فائر ہونا چاہیے، یہاں تک کہا تھا کہ سیز فائر نہیں ہوگا تو مذاکرات میں نہیں آئیں گے، لیکن پھر بعد میں آ گئے تھے. تو اس کی وجہ یہی تھی، یہ اندازہ ہو گیا ہوگا جو ہے نا کچھ روز کے بعد وہ سیز فائر پہ بات چلی جائے گی. تو لیکن میں سمجھتا ہوں کہ وہ بھی ایک بہت جو ہے نا مثبت قدم ہے اور ایک بڑی ابھی جوہر صاحب، یہ جو لیبنان کے حوالے سے آپ بات کر رہے ہیں، یقینی طور پہ ایران کی جب ڈیلیگیشن پاکستان میں تھا تب بھی انہوں نے امریکن ڈیلیگیشن کے سامنے یہی بات رکھی تھی اور یہ موقف اپنا اختیار کیا تھا کہ سیز فائر ہوگا تو کمپلیٹ ہوگا، انکلوڈنگ لیبنان ہوگا. تو اس کے اوپر اسرائیل نے تھوڑی سی ہل و ہجت سے کام لیا تھا، لیکن لیبنان کے اندر جو سیز فائر والا معاملہ ہے اس میں اسرائیل کے جو ڈیفنس منسٹر ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ جو ان کے اسرائیلی فورسز ہیں وہ لیبنان میں جہاں جہاں پر بھی ان کے ٹھکانے ہیں وہ وہاں پر موجود رہیں گے. آپ نے ہرمز کو وقتی طور پہ جو کھولنے کا کام ہے یا یہ جو ایک پولیٹیکل موو کی ہے ایران نے، یہ کتنا بلڈ کرے گی پریشر اسرائیل پہ، اسرائیل کے ڈیفنس منسٹر پہ اور اسرائیلی فورسز کے اوپر سے کہ وہ لیبنان سے مکمل انخلا کر دیں؟ یہ پریشر بلڈنگ کے لیے کتنا اہم موو کیا ہے ایران نے؟ دیکھیں اس موو سے تو ظاہر ہے اسرائیل پہ ڈائریکٹلی تو پریشر نہیں آتا اس سے، لیکن یہ ہے کہ اب کیونکہ امریکہ کو انہوں نے اوبلائج کیا ہے اور ظاہر ہے کہ پوری دنیا میں اس کا ایک بہت ہی زیادہ اس سے ایک سیلوٹری ایفیکٹ ہوا ہے. مارکیٹس دیکھیں ایک دم کوئی 10% آئل کی قیمتیں بھی نیچے گئی ہیں، تو ساری دنیا اس اقدام سے خوش بھی ہے اور وہ پھر چاہیں گے کہ اس پہ کوئی تعطل نہ آئے مزید. تو اس لیے ایک وہ وہاں مورل پریشر آپ سمجھتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ ایک کریٹ ہوا ہے، لیکن وہ ڈیپینڈ کرے گا دیکھیں امریکہ پہ کہ امریکہ کتنا زیادہ جو ہے نا اسرائیل پہ پریشر ڈالتا ہے اس چیز کے لیے، کیونکہ لبنان پہ اسرائیل جو ہے اتنے آرام سے گیو اپ نہیں کرے گا. لیکن سیز فائر جنگ بندی تو ایک چیز ہے، لیکن فوجیں پہ ہٹانا تو وہ امریکہ کے ہی جو ہے نا بس میں ہے کہ وہ ان کو اس قسم کا پریشر، وہ باقی تو پریشر نہیں لیتے اتنا زیادہ، نہ یونائٹڈ نیشنز کا نہ کسی اور ملک کا، صرف امریکہ کی وہ بات سنتے ہیں. اور وہ خصوصاً پریزیڈنٹ ٹرمپ کی اس لیے بھی کہ پریزیڈنٹ ٹرمپ نے نیتن یاہو کے کہنے پہ یہ جنگ شروع کی. نیتن یاہو کے کہنے پہ بہت سی چیزیں کی ہیں اور نیتن یاہو اوز ہم بگ ٹائم جس کو کہتے ہیں نا امریکن اصطلاح میں. تو اس لیے وہ جو ہے نا اب انہوں نے کہا نا مذاکرات ہوں گے، واشنگٹن میں ہوں گے اور اس سے تو وہ پھر کچھ نتیجہ نکلے گا جو ہے. تو وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ اس میں انویسٹڈ ہے اس پروسیس میں، اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ وہ اس کو آگے لے کے چلیں گے. ٹھیک ہے سر، آپ جیسے مدبر لوگوں کے سامنے، میں اکثر ایک دو اور بھی اشخاص ہیں جن کو مدعو کیا، ان کے سامنے میں نے یہ سوال رکھا مگر میری تشفی اس طرح سے نہیں ہو پائی. یہ سوال آپ کے سامنے بھی رکھنا چاہ رہی ہوں. سر ہمیں پتہ ہے 40 سال تک کہ اسرائیل ایک پلاننگ کرتا رہا ایران کے اگینسٹ اور وہ 40 دن تک نہیں ٹک سکی. ہم نے دیکھا کہ ایران نے کس طرح سے اپنا ڈیفنس کیا، اپنی ایک سروائیول کی جو جنگ ایران نے ان دنوں میں لڑی ہے وہ ہم نے اب کیا پوری دنیا نے اس کو دیکھ لیا. اب جب معاہدے تک بات پہنچے گی، اٹس آبویس کہ ہرمز کا معاملہ تو اب ایک ہتھیار کے طور پہ ایران نے استعمال کیا.
اسرائیل کی جو اصل کوشش ہے وہ ایران کا مکمل خاتمہ ہے. وہ خاتمہ کسی بھی نوعیت میں ہو سکتا ہے, وہ ان کی ٹیکنالوجی کے حوالے سے ہو سکتا ہے, ایران کے اندر مکمل رجیم چینج کے ساتھ ہو سکتا ہے, یا کوئی بھی قیمت ہو سکتی ہے. آپ کو لگتا ہے کہ ایران اب ان 40 دنوں کی جنگ کو لڑنے کے بعد اس پوزیشن میں ہے کہ کوئی قیمت چکائے یا پھر قیمت وصول کرے گا ایران؟ پوزیشن آپ کو ایران کی کیا لگ رہی ہے؟ اور اسرائیل کا جو ایک سٹینس تھا کہ ایران کو مکمل دھڑن تختہ کر دیا جائے, تو وہ کتنا آپ کو نظر آ رہا ہے کہ یہ ایک بھیانک خواب ہے جو کبھی پورا نہیں ہو پائے گا؟ جی اچھا, اس کو یہ دیکھیں, ٹائمز جو ہے نا ہم چیزوں کو اس زاویے سے دیکھتے ہیں کہ اس میں وہ دیکھیں, میں نہیں سمجھتا کہ اسرائیل جو ہے وہ چاہتے تھے کہ بالکل ہی ایران کو کوئی جو ہے نا ختم ہی کر دیں ایک ملک کو. ظاہر ہے ملک تو اس طرح ختم نہیں ہوتے, اور رجیم چینج اگر ان کی ہو جاتی کوئی, ظاہر ہے اگر ان کا فیوریبل رجیم آ جائے تو وہ تو کوئی خاص طور پہ اسرائیل کی طرح کا ملک تو خوشی ہوگا. لیکن اس کے تناظر کو دیکھنے کی ضرورت ہے. اس کا تناظر کیا تھا؟ تناظر یہ تھا کہ 2024 تک اسرائیل یہ سمجھتا تھا کہ ایران نے یہ پورا جو خطہ ہے اس میں ان کے لیے بہت ہی زیادہ مشکلات پیدا کر دی ہیں, بہت ہی چیلنجز کریٹ کر دی ہیں, بہت سے تھریٹس کریٹ کر دی ہیں. وہ کس طرح؟ یہ 3 ان کی پراکسیز وہ سمجھتے تھے, جی ہوتیز ہیں وہاں پہ, وہ حزب اللہ ہے وہاں پہ, حماس ہے. پھر وہ سمجھتے تھے کہ یہ 4 ملک میں, جس طرح یمن ہے, لبنان ہے, پھر سیریا جو ہے, پھر اس کا عراق, ان 4 ملکوں میں ایران کی سپورٹڈ حکومتیں ہیں, اور 3 ان کی پراکسیز ہیں جو بہت ہی اسٹرانگ اس وقت تک وہ سمجھتے تھیں. تو وہ سمجھتے تھے 7 جگہ سے ہمیں یہ تھریٹ ہے ایران کی طرف سے. تو انہوں نے پھر ایک اسٹریٹجی بنائی کہ یہ تھریٹ جو ہے نا یہ ختم کرنا ہے ہمیں. یہ نیتن یاہو کی اسٹریٹجی تھی جس پہ اسرائیلیز کا اتفاق تھا جنرلی. اب اس میں انہوں نے کیا کیا اب دیکھیں, لبنان میں جو حمایت یافتہ حکومت ہے وہ ختم ہوگی ایران کی. اچھا, یمن میں جو ہے اس وقت ہوتیز کے خلاف کافی زیادہ جنگ چل رہی ہے, وہ مشکل میں ہے تھوڑی. اچھا, پھر جو ہے نا لبنان میں اب آپ نے یہ ایکشن دیکھ لیا ابھی جو ہو رہا ہے. اچھا, چوتھا جو عراق میں بھی وہ انہوں نے جو ہے نا کوشش کی, لیکن ابھی شاید اس پہ اتنے نہیں آئے. ساتھ ہی ساتھ یہ جو 3 ان کی پراکسیز تھیں ان کو بھی سسٹمیٹکلی اسرائیل نے ان کو جو ہے نا ڈیمیج کرنے کی کوشش کی. حماس کو بہت زیادہ ڈیمیج کیا, حزب اللہ کو بہت زیادہ ڈیمیج کیا, ہوتیز پہ امریکنز نے بامبنگ کی, اور پھر ظاہر ہے وہاں پہ فوج کشی بھی ہو رہی ہے. ہوتیز پہ اس وقت ان کی پوزیشن جو ہے مشکل ہوتی جا رہی ہے وہاں پہ یمن. تو مطلب یہ کہ انہوں نے ان سارے تھریٹس کو, یہ 7 جو تھریٹس ہیں اس کو ایڈریس کیا. پھر ان کا فائنل یہ تھا کہ فائنلی ہم ایران پہ بھی اٹسیلف ایران کو بھی کمزور کرتے ہیں, ایران کی ملٹری کیپیسٹی کم کرتے ہیں, ان کی اکنامک کیپیسٹی کرتے ہیں, اور ان کی جو کیپیسٹی ہے وہ کم کرتے ہیں. اس لیے انہوں نے یہ جنگ کی. اب جب یہ جنگ ہوئی ہے تو اس میں دیکھیں کہ کیپیسٹی جو ان کی کسی حد تک تو انہوں نے کم کی ہے. چلیں جی ان کی اگر ان کے پوائنٹ آف ویو سے آپ دیکھ لیں تو انہوں نے کم از کم ان کی جو ہے نا چلے ڈیفینس ہے کیپیسٹی, میزلز بھی, اطلاعات یا انٹیلیجنس کی ان کی کیپیسٹی 50% تک رہ گئی ایران کی. تو اسی طرح جو نیوکلیر کی اوپر بھی اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے تو اس معاہدے سے کیا ہوگا؟ اس معاہدے سے یہ ہوگا کہ بات ہو رہی ہے, معاہدے سے یہ ہوگا تقریباً 10 سال کے لیے تو بات چل رہی ہے, 5 سال اور 20 سال کے درمیان میں, لیکن ہم اسیوم کرتے ہیں 10 سال پہ بات ہو جاتی ہے کہ ان 10 سالوں میں ایران کوئی بھی افزودگی نہیں کر سکے گا, زیرو انریچمنٹ ہو جائے گی. اور ساتھ ہی ساتھ وہ جو 450 کلو گرام جو افزودہ یورینیم ایران کے پاس پڑا ہے 60% تک, اس کا معاملہ بھی جو ہے اس کو یا تو اس کو ڈاؤن بلینڈ کر دیا جائے گا کہ وہ اس کو بالکل 3-4% پہ لے آئیں گے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں ان ساری چیزیں کرنے سے اسرائیل کا مسئلہ کسی جو ہے نا جو ان کو چیلنجز وہ سمجھتے تھے فیس کر رہے ہیں, اور جو ساری تھریٹس وہ سمجھتے تھے, تو کافی زیادہ انہوں نے نیوٹرلائز تو کیے ہیں, ٹھیک ہے, لیکن کیا وہ اس کو جو ہے نا, ہاں یہ ہوا ہے البتہ کہ اسرائیل میں انہوں نے تھوڑا سا, نیتن یاہو نے کوئی اس قسم کا جو ہے نا ایک تاثر دے دیا تھا اپنی عوام کو کہ اس بار ہم ایران میں بس رجیم چینج بھی ہو جائے گا اور بالکل تباہ بھی کر دیں گے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ایکسپیکٹیشنز کچھ زیادہ ریز کر دی تھی اپنے ملک میں, جس کی وجہ سے وہاں پہ ڈس اپوائنٹمنٹ بھی ہوئی ہے جو کہ ان سرویز میں واضح ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ میں یہ سمجھتا ہوں کہ دیکھیں آبجیکٹیوز انہوں نے اچیو بھی کیا آپ نے, تو اس لیے یہ نہیں ہے کہ جو اس طرح کی سچویشنز میں ہوتا ہے, مطلب جو ان سے کوئی بھی سائڈ جیتی نہیں ہے. اس طرح کے ملٹری جو کانفلکٹس ہوتے ہیں, خصوصاً جس طرح کا یہ ہوا ہے, ہر سائڈ کچھ نہ کچھ لوز کرتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ فتح جو ہے نا اس میں فتح صرف امن کی ہونی چاہیے, اور سب کو ایک ون ون سچویشن ہونی چاہیے, کیونکہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے ون ون سچویشن بنے تو وہی امن دیر پا ہوتا ہے. تو اس لیے اب جو مذاکرات وہی مثبت پیش رفت بھی گردانی جاتی ہے. بالکل ایسے ہی ہے سر, وہ بھی مثبت پیش رفت گردانی جاتی ہے اور ون ون سچویشن کے ساتھ چیزیں آگے بڑھتی ہیں تو ذرا اسٹیبلٹی برقرار رہتی ہے. بہت بہت شکریہ سر, بہت بہت شکریہ, تھینک یو سو مچ. ہمارے بڑے ہی معزز مہمان جوہر سلیم صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. ایک چھوٹا سا بریک لیتے ہیں, ہمارے ساتھ رہیے گا آپ لوگ.
मरतबा फिर से खुश आमदेद कहेंगे। नाजरीन, मशरिक़ वस्ता एक मरतबा फिर से आलमी तवज्जो का मरकज़ बन चुका है। लेबनान में 10 रोज़ा जंग बंदी, ईरान की जानिब से अपना हुर्मस को आर्जी तौर पर खोलने का ऐलान और पसे पर्दा तेज़ होती हुई सिफारतकारी, ये सब महज इत्तेफाकी वाक़यात नहीं है बल्कि एक बहुत बड़ी तब्दीली के इशारे हैं। अब यहाँ पर नुक्ता है कि क्या ये वक्ती सुकून किसी मुस्तकिल अमन की तमहीद है या एक और बड़े मरहले से पहले का एक छोटा सा वक्फा। इस सारी सूरत हाल में पाकिस्तान एक खामोश मगर मौसर किरदार के तौर पर सामने आया है। सियासी और अस्करी क़यादत ने न सिर्फ ईरान बल्कि खलीजी ममालिक और अमरीका के साथ मुसलसल राब्ते रखकर कशीदगी कम करने की कोशिश की है। यही वजह है कि आज पाकिस्तान को एक ऐसे पुल के तौर पर देखा जा रहा है जो मुतहारिब फरीक़ैन के दरमियान मुकालमे की राह को हमवार कर सकता है। दूसरी जानिब डोनाल्ड ट्रंप और आलमी दुनिया पाकिस्तान के किरदार को नताइज की नज़र से देख रहे हैं। अगर ये सिफारतकारी किसी ठोस पेशरफ्त में तब्दील होती है तो पाकिस्तान की यकीनी तौर पर अहमियत कहीं ज़्यादा बढ़ सकती है। लेकिन यह भी सोचा जा रहा है कि अगर ये अमल तातुल का शिकार हुआ तो आलमी एतमाद मुतासिर हो सकता है। अहम सवाल अब भी अपनी जगह पर मौजूद है, क्या ईरान और अमरीका वाकई किसी हतमी अमन मुआहिदे के करीब हैं? ज़मीनी हक़ाइक़ बयान करते हैं कि कशीदगी में कमी ज़रूर आई है मगर बुनियादी इख्तलाफात अब भी बरकरार हैं। ये पेशरफ्त एक उम्मीद ज़रूर है मगर फैसला कुन मोड़ नहीं कहा जा सकता। यह भी याद रखना चाहिए कि तारीख़ हमें सबक सिखाती है कि बड़ी जंगों का इख्तिताम अचानक नहीं बल्कि बतदरीज सिफारतकारी से एतमाद साजी और मुश्किल फैसलों के बाद होता है। आज का मंजरनामा भी कुछ इसी तरह है, जहाँ पर दरवाजे खुल तो रहे हैं मगर मंजिल शायद अभी दूर है। आने वाले दिन ये तय करेंगे कि ये पेशरफ्त एक आर्जी वक्फा साबित होती है या वाकई एक नए और पायदार अमन की बुनियाद है। इन तमाम तर इशूज़ पर बात करने के लिए हमारे मोहतरम मेहमान हैं, सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार हैं ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब। मैं उनको खुश आमदेद कहूँगी। बहुत बहुत शुक्रिया ब्रिगेडियर साहब आपके वक्त के लिए। ब्रिगेडियर साहब, इस वक्त एक जश्न का माहौल है, मैं कहूँगी मिडल ईस्ट में तो है ही, मगर पाकिस्तान की जो सियासी और अस्करी क़यादत ने अपना किरदार अदा किया है, यकीनी तौर पे तमाम पाकिस्तानियों के जो सर हैं वो फ़ख्र से बुलंद हो गए हैं। जी, इसमें तो बिल्कुल कोई शक नहीं है। और देखें कि हम ये कह सकते हैं कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने पाकिस्तान को एक नई बुलंदी पर लेके गए हैं और पाकिस्तान की तारीख में वो कुछ होने जा रहा है जो पिछले 79 ईयर्स में नहीं हो सका। पाकिस्तान एक ऐसा काम करने वाला है जिसका ऑलमोस्ट काम हो चुका है, जो पिछले 47 ईयर्स में कोई करने को तैयार नहीं था। जब ये जंग हुई ईरान और अमेरिका इसराइल के दरमियान तो कोई मुल्क मीडिएट करने को तैयार नहीं था। वहाँ पाकिस्तान ने ये जिम्मेदारी संभाली और पाकिस्तान ने क्रेडिबिलिटी ऐसी थी कि ईरान का भी एतमाद पाकिस्तान पे, अमेरिका का एतमाद भी पाकिस्तान पे और जीसीसी कंट्रीज का एतमाद भी पाकिस्तान पे था। और पाकिस्तान की हैसियत ऐसी थी कि हम ईस्ट में भी और वेस्ट के पावर सेंटर्स में हमारा एक्सेस था, हमारी क्रेडिबिलिटी थी। और दैट्स वाई देखें कि जिस तरीके से 7 और 8 अप्रैल की रात को जब डेडलाइन ख़त्म होने वाली थी, जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा था मैं एक सिविलाइजेशन को एंड करने वाला हूं, सो दैट वाज द टाइम जब बताया जाता है कि फील्ड मार्शल आसिम मुनीर बैक चैनल्स पे ही वाज इन कॉन्टैक्ट विद द यूएस टॉप ऑफिशियल और ईरान के ऑफिशियल के साथ थे। और उसी दिन देखें उनकी मेहनत की वजह से सीज फायर हुआ विच वाज एक्नॉलेज्ड बाय द प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान। और उसके बाद देखें दरमियान में जो इस्लामाबाद डायलॉग हुआ और जिसमें मुस्बित पेशरफ्त हुई थी। लोग जो कहते थे फेल हुआ, बिल्कुल नहीं हुए थे, लेकिन मुस्बित पेशरफ्त हुई, अंडरस्टैंडिंग हुई थी। और उसके बाद जो 2 कोर इश्यूज थे, एक तो ईरान ने शुरू में रेज किया था, लेबनान में सीज फायर की बात की थी, सेकंड था न्यूक्लियर प्रोग्राम का, और तीसरी जो चीज थी दैट वाज स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। आप देखें फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जो जिस डेयरिंग एक्शन पे वो तेहरान गए, जो अनबिलीवेबल किस्म का था इन हालात और वाकयात में उनको वहाँ पे जाना, वो वहाँ पे गए और जिस तरीके से उनकी वहाँ पे रिसेप्शन हुई, दैट इज इनक्रेडिबल। वो मोहब्बत आप देखें, जो तासुरात थे फील्ड मार्शल के चेहरे पे, अब्बास अरागची के चेहरे में, वो बड़े वाज़ेह थे। और इसके बाद आप देखें जब वो बाद में गए, उनकी मुलाकातें मजलिस के स्पीकर से हुई, प्रेसिडेंट से हुई, और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली he visited खत्मुल अंबिया हेडक्वार्टर्स, जो आर्मी को कंट्रोल करता है, आर्टिश को भी कंट्रोल करते हैं और पासादरान को भी कंट्रोल करते हैं। और उसी दौरान आपने देखा होगा लेबनान में सीज फायर हुआ जो इनकी रिक्वायरमेंट थी, और आज जो उन्होंने स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज को खोल दिया।
सो रेसिप्रोकल एक्शंस लिए गए हैं, जो ट्रस्ट डेफिसिट था वो सेटल हो गया है, और अब इंशाल्लाह जो पाकिस्तान इस्लामाबाद जो तैयारियां हो रही हैं, एक कम्प्रहेंसिव प्लान इस पर साइन होगा। ट्रम्प ने कहा मैं आ रहा हूँ, आप जब ट्रम्प यहाँ पे आएंगे तो मसूद पेज़ेशकियान भी आएंगे, फिर अदर लीडर्स दे विल आल्सो कम, क्योंकि इसकी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है एज कम्पेयर टू, आप देखें ना बोर्ड ऑफ पीस था, इतना बड़ा उस हिसाब से नहीं था, लेकिन वहाँ पे बहुत सारे टॉप लीडर्स वहाँ पे बैठे हुए थे। सो पाकिस्तान में भी एक इंशाल्लाह स्टेज सेट होने वाला है। तो ऑल द क्रेडिट टू पाकिस्तानी लीडरशिप, और अल्लाह ताला की ब्लेसिंग इसमें शामिल है। बेशक बेशक। ये सर आपने ब्रिगेडियर साहब ये जो बोर्ड ऑफ पीस की बात की, आगे चल के मैं इससे मुतालिक भी आपके सामने एक सवाल बड़ा अहम है जिसके ऊपर बात भी हो रही है, मौजूदा सिनेरियो में वो आपके सामने रखूंगी। लेकिन सर अभी हम ये देख रहे हैं ब्रिगेडियर साहब कि ये जो आपने हुर्मुज़ है ये तो अभी कंट्रोल्ड ओपनिंग है। चलिए हम इसके ऊपर खुश हैं कि कुछ कोशिशें कुछ काविशें जो हैं अल्हम्दुलिल्लाह रंग लेकर आई हैं, लेकिन ये तब तक है जब तक 100% डील हर तरह की नहीं हो जाती। चाहे अमेरिका की तरफ से ईरानी पानियों में नेवी ब्लॉकेड हो, वो उन्होंने भी कहा है कि 100% डील नहीं होती, तब तक वो मौजूद रहेंगे। ये कंट्रोल रहेगा तब तक जब तक मुकम्मल 100% यकीन ईरान को नहीं हो जाता। ऐसे में लेबनान के अंदर तो इजरायली फोर्सेस अभी भी मौजूद हैं, और जब तक उनका इनखला नहीं होगा तो हम कितनी उम्मीद रोज़े रोशन की तरह अपने सामने रख सकते हैं कि वाकई को बड़ा ब्रेक थ्रू हो जाएगा। और जो उम्मीदें हम बांध चुके हैं कि अमरीकी सदर पाकिस्तान तशरीफ़ लेकर आएंगे, पाकिस्तान के लिए एक अच्छा माहौल जनरेट होगा, बहुत सारे इश्यूज़ के ऊपर हम बात करेंगे, तो ये कैसे मुमकिन होगा? अभी डाउट्स तो सब जगह पर, इफ़ एंड बट्स तो मौजूद हैं। देखें, मेरा ख्याल में ये है कि ये कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेयर्स थे और ये अंडरस्टैंडिंग थी। और देखे फील्ड मार्शल आसिम मुनीर जब तेहरान में थे तो ही वॉज इन कम्युनिकेशन विद यूएस ऑफिशियल एज वेल एज, वहाँ ईरान में तो खुद बैठे हुए थे, तो वहाँ से चीज़ें एक्सचेंज हो रही थी। अब रिपोर्टेडली बताया भी जा रहा है कि ड्राफ्ट एग्रीमेंट जो भी है वो चीज़ें ऑलमोस्ट एक्सचेंज भी हो चुकी हैं, न्यूक्लियर पे भी ऑलमोस्ट अंडरस्टैंडिंग हो चुकी है। और इसमें बहुत सारी अभी जो रिपोर्ट्स आ रही हैं लेकिन कंफर्म नहीं है कि उसमें उन्होंने कहा सैंक्शंस की भी बात है, वो हो सकता है वो भी लिफ्ट हो जाए, डिस्पोजल ऑफ इनरिच्ड यूरेनियम की बात हो रही है। सो अंडरस्टैंडिंग ऑलमोस्ट 100% हो चुकी है, जो यकीनी बनाया है जब वो फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ईरान गए थे। अब रही बात देखें लेबनान की, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट। इजराइल हैज ऑक्युपाइड 14% ऑफ सदर्न लेबनान, और इसमें ऑलरेडी लितानी रिवर तक तो वो पहुंचा हुआ है। अल्टीमेट उनका कहा था गोल है हमारा जहरानी रिवर तक, दैट इज 40 किलोमीटर इनसाइड, लितानी रिवर 32 किलोमीटर इनसाइड है। अब इट इज बहुत बड़ा सवाल है क्योंकि उन्होंने ये कहा कि हम एक बफर क्रिएट करना चाहते हैं। तो अब सवाल ये है, अब प्रेसिडेंट ट्रम्प ने ये कहा है कि उन्होंने नेतन्याहू को भी बुलाया है और उनके प्रेसिडेंट को भी बुलाया लेबनान के वो वाशिंगटन में। हो सकता है वहाँ पे वो एक अंडरस्टैंडिंग डेवलप करवा के वहाँ से विड्रॉ करवाए। लेकिन देखें मसला ये है कि लेबनान की गवर्नमेंट बहुत वीक है, और क्योंकि वहाँ पे भी अनफॉर्चुनेटली बहुत सख्त डिविजन्स हैं, और तो वहाँ पे जो साउथ के जितना एरिया है वो कंट्रोल करते हैं हिजबुल्लाह वाले। तो देयरफॉर वहाँ पे हिजबुल्लाह ने आल्दो सीज फायर को भी ऐसा जनरली देखा जाए तो वेलकम तो नहीं किया, आल्दो ईरान की कोशिश से ये हुआ है तो, लेकिन ये एक बड़ा मसला होगा, इसको सेटल करना होगा। दैट इज वन थिंग। सेकंड, एक और इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट इस दौरान हुई, सीरिया का 660 स्क्वायर माइल्स एरिया वहाँ पे उन्होंने वो भी कैप्चर किया हुआ है, तो वो भी उन्होंने खाली करवाना है, क्योंकि ग्रेटर इजराइल के पॉइंट ऑफ व्यू से ये एरियाज उनके कैप्चर हुए हैं। सो देखें कि एक तो ये बहुत सीरियस डेवलपमेंट है, लेकिन मेरे ख्याल में सबसे पहले अगर ये ईरान वाला सेटल हो जाएगा तो ये चीज़ें बाकी साथ भी एड्रेस हो जाएंगी। तो आई एम पॉजिटिव कि फ्यूचर में ये सब चीज़ें एड्रेस हो जाएंगी, क्योंकि अभी उन्होंने कहा कि लेबनान भी एक ग्रेट कंट्री बनेगा, और बाकी भी उन्होंने कहा कि ईरान के लोग भी बहुत अच्छे हैं। तो वी कैन सी पॉजिटिव डेवलपमेंट्स। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। सीनियर दिफाई तज्ज़ियाकार है ब्रिगेडियर रिटायर्ड मसूद अहमद खान साहब मेरे साथ मौजूद है। एक ब्रेक ले लेते हैं, आप लोग भी हमारे साथ रहिएगा। के बाद एक मरतबा फिर से खुश आमदेद का नाज़रीन। पाकिस्तान जो आलमी तनाज़ात में दुनिया के लिए उम्मीद और अमन की एक रोशनी बनकर उभरा है, खुद अंधेरों का शिकार है।
हुकूमत का बताना है कि मौजूदा हालात अमरीका ईरान जंग की वजह से दरपेश हैं। इसी तनाजुर में मुल्क में बैक वक्त हम ये देख रहे हैं कि पीक आवर्स की जब बात होती है, कहा गया था कि 2 से सवा 2 घंटे की लोड शेडिंग होगी, मगर 6 से 12 घंटे तक आवाम की बत्ती गुल है। NTDC के मुताबिक दरामदी ऑयल की किल्लत के बायस बिजली का बहरान शिद्दत इख्तियार कर गया है और बिजली का शॉर्टफॉल 6000 मेगावाट तक पहुंच चुका है। विफाकी वज़ीर तवानाई ने पीक आवर्स के अंदर लोड शेडिंग पर आवाम से माजरत तो कर ली, ताहम क्या ये मुआफ़ी आवाम की दादरसी के लिए काफ़ी है? एक अहम हकीकत यह है कि मुल्क में इस वक्त 45,000 मेगावाट बिजली पैदा करने की इंस्टॉल्ड कैपेसिटी मौजूद है, मगर उसके बावजूद हम सिर्फ 16,500 मेगावाट बिजली पैदा कर रहे हैं। अब यहाँ पर यह सवाल उठ रहा है कि सिस्टम में इस्लाहात के बावजूद बेहतरी आखिर क्यों नजर नहीं आती? माहिर मैशत है डॉक्टर फारूक सलीम साहब, उन्होंने हुकूमती मौक़िफ़ की मुकम्मल तौर पर नफ़ी की है। वो ये कहते हैं कि हुकूमत LNG की कमी की बात कर रही है, तो ये मामला तो जंग से पहले का है। उन्होंने हुकूमत को मशवरा दिया कि चूंकि हमारे पास 3 बड़े कोयले के प्लांट्स मौजूद हैं, लिहाजा हुकूमत को शॉर्ट फॉल में कमी के लिए कोयले की तरफ बढ़ना होगा। ये हो गया मामला, और इसके साथ साथ IPPs के इश्यूज हो गए। हमारा कई ऐसे क्राइसिस हैं हमारी इकॉनमी को लेकर। इन तमाम तर इशूज़ पर बात करने के खुद हमारे बड़े मोहतरम है माहिर मौशी अमूर है डॉक्टर फारूक सलीम साहब, जो इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। मैं उनको खुश आमदीद कहूँगी। डॉक्टर साहब, बहुत बहुत आपके वक्त के लिए। डॉक्टर साहब, हमें तो अभी तक ये पता था कि हमारे यहाँ पॉलिसीज़ नहीं बन रही, हमारे यहाँ रिफॉर्म्स नहीं हो रही, कभी हमें गवर्नेंस का मामला नज़र आ रहा था, लेकिन अवैस लगारी साहब ने कहा कि कुछ नहीं है, हम अपना काम कर रहे हैं, जंग की वजह से ये सारा क्राइसिस है। तो जंग से इतना बड़ा क्राइसिस फौरी तौर पे पैदा हुआ या ग्रेजुअली इसके अंदर इजाफा हुआ है? देखिए, माशी कमज़ोरियाँ हमारी जंग से पहले की हैं। हुकूमत जंग को एज एन एक्सक्यूज़, एज एन बहाना ज़रूर इस्तेमाल कर लेती है, और फिर एक वो एक्सरे हमारी मैशत का जो है वो खुल के सामने आ जाता है। आप सिंपली ये देख लीजिए, अगर हम बिजली की बात कर रहे हैं तो सन 2008 में जब जनरल मुशर्रफ साहब जा रहे थे, तो वो मुझे याद आता है 111 अरब रुपए का गर्दिशी कर्जा छोड़ के जा रहे थे। अब 2026 में एनर्जी सेक्टर का जो कर्जा है, गर्दिशी कर्जा, वो 5000 अरब पे पहुंच गया है। पिछले 20-22 सालों में सारी सियासी जमातें, बड़ी सियासी जमातों ने हुकूमत संभाली है। पीपल्स पार्टी भी हुकूमत कर चुकी है, PTI ने हुकूमत की, PMLN ने हुकूमत की। इन सभी पार्टीज के दौरान पिछले 20-25 साल से ये कर्जा, जो गर्दिशी कर्जा है, ये हर साल बढ़ता ही गया है। ऑन एन एवरेज ये 15% सालाना कंपाउंडिंग होती है, यानी कि आप हिसाब लगा लीजिए कि 111 अरब बन गया है 5000 अरब। 15% कंपाउंडिंग एवरी सिंगल ईयर, रिगार्डलेस ऑफ कौन सी हुकूमत आती है। चेहरे बदलते रहते हैं, नारे बदलते रहते हैं, जो बुनियादी पॉलिसी है ख़ास तौर पे बिजली के सेक्टर के हवाले से, उसमें कोई किसी किस्म की तब्दीली नहीं आई, कोई किसी किस्म की बेहतरी नहीं आई। आप सोचिए कि 30-35 साल पहले यही पावर डिवीजन हमें बताया करती थी कि लोड शेडिंग हो रही है क्योंकि हमारे पास बिजली घरों की बड़ी सख्त कमी है। आज वही पावर डिवीजन हमें बताती है कि लोड शेडिंग करनी पड़ रही है क्योंकि हमारे पास बेशुमार बिजली घर बन गए हैं। अब आम आदमी जब ये बयान सुनता है तो आप सोचिए कि अभी आपने बताया कि 45,000 मेगावाट की कैपेसिटी पड़ी है, और वजीर साहब ने आके हमें टेलीविजन पे बताया कि 16,000 मेगावाट से ऊपर जाएं तो सिस्टम फुस हो जाता है। अब आप सोचिए कि हुकूमत क्या कह रही है। हुकूमत कह रही है कि मेरे पास 45 किलो आटा पड़ा है, लेकिन मैं सिर्फ आपको 16 किलो दूं। भाई क्या वजह है, बता दीजिए, वजह बता दीजिए। तो आप सोचिए कि 45,000 मेगावाट का मतलब ये है कि हमने 30,000 अरब रुपया इस इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर खर्चा है। ये खर्च हो चुका है, ये माजी की बात। वी स्पेंड 30,000 बिलियन ऑन इट। अब सालाना की बुनियाद पे 2,500 अरब इसी के ऊपर हम किराया दे रहे हैं, जिसको हम कैपेसिटी पेमेंट कहते हैं। अब 30,000 अरब खर्च कर चुके हैं, 2,500 अरब सालाना खर्च कर रहे हैं, और हुकूमत हमें बताती है कि जी ये मोटरवे हमने बंद कर दी। आपने खर्चा कर दिया है तो मोटरवे इस्तेमाल करने देना। इसमें डॉक्टर साहब एक हमें ये भी बताया जा रहा था, खासतौर पे पाकिस्तान जैसे और इससे मुल्क जितने भी इस किस्म के कंट्रीज़ हैं, वहाँ पे कहीं पे भी कोई मसला हो, हमें अपनी फ़िक्र पड़ जाती है मौशी नफ्स की।
جو ہرمز کی بندش تھی اس نے بھی افیکٹ کیا. ہم یہ کہہ سکتے ہیں انڈائریکٹلی اس نے پاکستان کی اکانومی کو افیکٹ کیا. ہم لوگ جشن تو بڑا منا رہے ہیں کہ ہرمز کھل گیا, یقینی طور پہ پاکستان کی کاوشوں کے ساتھ بہت بڑی ڈیولپمنٹ یہ اس وقت پوری دنیا کے سامنے مڈل ایسٹ کے لیے آئی ہے, لیکن عارضی طور پہ ہرمز کا کھلنا, اس پہ کیا ہمیں اکانومی کو لے کے واقعی اتنا جشن منانا چاہیے, بغلیں بجانی چاہیے کہ اب سب درست ہو جائے گا, جو اتنے بڑے بڑے کرائسس جن بنے ہوئے تھے, بھوت بنے ہوئے تھے, اب سارے جو ہے وہ ہم زنبیل کے اندر بند کرنے جا رہے ہیں کیونکہ ہرمز جو ہے وہ عارضی طور پہ کھل گیا ہے؟ دیکھیے, میں نے شروع میں ہی آپ سے اپنی رائے کا اظہار کیا کہ جو پاکستان کے معاشی پرابلمز ہیں یا کمزوریاں ہیں, ان کا اس خطے کی جنگ سے کوئی تعلق نہیں. وہ جنگ سے پہلے ہی سے چلی آ رہی. پھر آپ کو پتا ہے کہ ایران نے جو پاکستان جھنڈا لگائے جہاز سے, ان کے اوپر تو کسی قسم کی ریسٹرکشن لگائی ہی نہیں تھی. تو پاکستان کے لیے تو اسٹریٹ آف ہرمز بند نہیں. ہمارے جہاز کو اجازت تھی وہاں سے آنے کی, وہاں سے کرنے کی. یہ آپ کی بات درست ہے کہ قطر نے اگر LNG اپنا پلانٹ جو ہے اس میں فورس میجور ڈکلیئر کر دیا, بند کر دیا, تو دنیا بھر میں گیس کی قیمتیں بڑھنے لگی. لیکن یہ بھی حقیقت ہے کہ جو ہمارے 3 بڑے LNG کے پلانٹس تھے, وہ تو ہم جنگ سے پہلے ہی ان کو استعمال کرنا ہم نے بند کر دیا. جو ہم نے قطر سے جو ہم نے قطر سے معاہدے کیے تھے LNG خریدنے کے لیے, وہ LNG آ رہی تھی, وہ ہم اسپاٹ مارکیٹ میں بیچ رہے تھے, وہ تو ہم اپنے استعمال کے لیے نہیں لا رہے تھے پاکستان کے اندر. تو یہ کہنا کہ فیول کی وجہ سے پاکستان کے اندر لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے, وہ آپ نے ابھی ذکر کیا کہ فیول کوئلے کے ہمارے پاس 3 بڑے پلانٹ, ایک سائیوال میں ہے, ایک پورٹ قاسم میں ہے, ایک اب میں ہے, اور آپ اندازہ کیجئے 1320 میگا واٹ کا ایک پلانٹ ہے, تقریباً 4000 میگا واٹ کے پلانٹ ہیں. اب کوئلہ جو ہے وہ تو اسٹریٹ آف ہرمز سے نہیں آتا. کوئلے کی قیمت جو ہے, ڈاکٹر صاحب آپ کی بات سے میں متفق ہوں, لیکن اس کے اوپر جو تنقید آتی ہے, آپ بالکل بجا فرما رہے ہیں, یقینی طور پہ کوئلے کی طرف ہمیں جانا چاہیے, اس سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے, لیکن ہم نہیں جا رہے. جو گورنمنٹ کا موقف ہے نا ڈاکٹر صاحب, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کوئلہ جو ہے اس کو ایک نکالنے کا پروسیس ہے, پھر جلانے کا, اس کی ایفیشنسی کو دیکھنا پڑتا ہے. تو عموماً جو کوئلہ نظر آ رہا تھا, پورا کوئلہ جو ہے وہ کبھی بھی ایکسٹریکٹ نہیں ہو پاتا. تو اس لیے کوئلے کی طرف جا کے اتنے بڑے زیادہ میگا واٹ میں بجلی حاصل کرنا کا جو فارمولہ ہے, یہ حقیقت سے تھوڑا دور ہے. تو پھر یہ کوئلے کے پلانٹ کیوں لگائے تھے؟ ان میں ارب ہاں ڈالر ہم ٹیکس پیئرز کا خرچ ہوا ہے. اگر یہ والی بات تھی کہ کوئلہ جو ہے ایکسٹریکٹ کرنا بڑا مشکل ہے, اس میں ایفیشنسی نہیں ہے, تو پھر یہ کوئلے کے پلانٹ لگانے کی کیا ضرورت تھی؟ دیکھیے, یہ تینوں پلانٹ جس کا میں نے ذکر کیا, یہ ڈومیسٹک کوئلے کے اوپر بیسڈ نہیں ہے. ان کا کوئلہ آتا ہے ساؤتھ افریقہ سے, ان کا کوئلہ آتا ہے انڈونیشیا سے, اور وہ جو کوئلہ ہم امپورٹ کرتے ہیں اس کی ایفیشنسی بڑی ہائی ہے. تو یہ تو دیکھیے, پچھلے 35 سالوں سے جو بھی پلانٹ پاکستان میں لگتے, جو بھی کانٹریکٹ بجلی کے شعبے میں ہوتا ہے, وہ پاور ڈویژن کرتی ہے. جو بھی پاکستان کے اندر بجلی گھر لگتا ہے, وہ پاور ڈویژن کی مرضی سے, پاور ڈویژن کی نگرانی میں لگتا ہے. تو یہ کوئلے کے پلانٹ لگے ہیں, جو LNG کے پلانٹ ہم صرف 10-11% ایفیشنسی پہ چلا رہے تھے, کوئلے کے پلانٹ تقریباً بند پڑے ہوئے ہیں. ان سب کی اجازت, ان سب کی فیزیبلٹی, ان سب کے کانٹریکٹ, ان سب کی کنسٹرکشن تو پاور ڈویژن نے خود سے کی. صحیح, ٹھیک ہے. لیکن یہ بھی تو ڈاکٹر صاحب کہتے ہیں کہ جی پاکستان آلریڈی ماحول اس کا بڑا ڈسٹرب رہتا ہے, تو ایک تو ہمارے لیے اکانومی وائز, اور دوسرا سیکنڈلی یہ ہے کہ ہمارے ماحولیات کے لیے بھی کچھ زیادہ اچھا نہیں ہے کوئلے کا یہ پروسیس کہ اس کے ذریعے ہم بجلی کی طرف بڑھ جائیں. بالکل ٹھیک ہے, تو پھر یہ 3 بجلی گھر نہیں لگانے چاہیے تھے. یہ جب کوئلے کے پلانٹ, مجھے یاد ہے ڈاکٹر صاحب تنقید تو اس وقت بھی بہت ہو رہی تھی کہ جب کوئلے کے انہوں نے پلانٹس لگائے تھے, معذرت کے ساتھ ڈاکٹر صاحب, تنقید تو اس وقت بھی پاکستان میں بڑے لوگ کر رہے تھے کہ کوئلے کی طرف جانا ہی نہیں چاہیے. دیکھیے, دنیا جا رہی ہے 100% رینیوبل کی طرف. ڈنمارک کو دیکھ لیجئے, کوسٹا ریکا دیکھ لیجئے, ناروے دیکھ لیجئے, یہ 100% اپنی بجلی جو ہے وہ رینیوبل سے نکال رہے ہیں. اب 193 ممالک ہیں یونائٹڈ نیشنز کے ممبر, اور 192 ان میں سے حوصلہ افزائی کر رہے ہیں سولر کی, اور ایک ملک ایسا ہے جو حوصلہ شکنی کر رہا ہے سولر کی. اب یا تو وہ 192 ممالک جو ہیں وہ غلط پالیسی اختیار کیے ہوئے ہیں, اور یا پاکستان غلط راستے پہ چل رہا ہے.
ठीक कह रहे हैं आप। अब डॉक्टर साहब एक और भी हमें बड़ी तसल्ली तशफ़ी दी गई थी जब ये गवर्नमेंट आई, तो इन्होंने कहा था कि जी IPPs जो हैं उनके गिर्द हम घेरा तंग करने जा रहे हैं, जो गैर ज़रूरी अदायगियाँ हैं वो देने जा रहे हैं, पुराने सारे एग्रीमेंट्स हम मुअत्तल करेंगे, दोबारा से एग्रीमेंट्स करेंगे, जो पेमेंट्स हैं वो डॉलर्स की बजाय पाकिस्तानी रुपये में क्यों नहीं होती, इस तरफ भी हम जाएंगे। ये जो हमें एक लॉलीपॉप दिया था पब्लिक को IPPs के हवाले से कि इनके अंदर रिफॉर्म हम करने जा रहे हैं, हालांकि हमें ये भी पता है कि बड़ी हाई लेवल की इनकी जो है वो सरपरस्ती भी होती है, तो ये IPPs जो है ये कब तक गले का तौक बना रहेगा, या हमने इसे खुद एक तौक बनाया है, इसके अंदर रिफॉर्म्स की तरफ हम जाते ही नहीं हैं? देखिए, रियासत पाकिस्तान अगर कोई मुआहदा करती है तो मैं ये चाहूंगा उस मुआहदे को रियासत पाकिस्तान पूरा करे। हम बैठे हैं, हम कोशिश कर रहे हैं कि हमारे पास मजीद सरमायाकारी बैरूनी ममालिक से आए। अगर जो पुराने मुआहदे हमने IPPs के साथ कर रखे हैं, अगर उनमें हम रीनेगोशिएशन चाहते हैं, अगर हम यूनिलैटरल उनसे मुकरना चाहते हैं, तो फिर मजीद इन्वेस्टमेंट की तवक्को ना रखी जाए। तो पहली बात तो यह है कि रियासत पाकिस्तान मुआहदा करने से पहले सोचे, मुआहदा करने के बाद उससे मुकरना जो है वो मैं समझता हूँ कि रियासत पाकिस्तान को नहीं करना चाहिए। फिर हमें सोचना ये है कि हमारा नुकसान कहाँ से हो रहा है। आप सोचिए कि तकरीबन 700 अरब रुपए की बिजली इस मुल्क में, जिसको हम अंग्रेजी में तो वो ट्रांसमिशन एंड डिस्ट्रीब्यूशन लॉसेस कह देते हैं, उर्दू में उसको चोरी कहा जाता है। अब जो सखर इलेक्ट्रिक है, जो पेशावर इलेक्ट्रिक है, वो 40-45% बिजली उनको जितनी मिलती है उसमें से 40-45% बिजली चोरी हो जाती है। जो मुआहदे IPPs के साथ किए हैं वो आपके और मेरे और रियासत पाकिस्तान की दस्तरस से बाहर है। उनका फैसला होता है लंदन की अदालतों में, उनसे हम मुकर नहीं सकते, हमें मुकरना नहीं चाहिए। जो चीज़ हमारे कंट्रोल में है, जो 700 अरब की चोरी हो जाती है, उसके ऊपर पाकिस्तान को फोकस करना चाहिए। जो चीज़ पाकिस्तान के कंट्रोल में है, जो 8 से 10% नॉन रिकवरी हो जाती है, अरब हार रुपए ऐसे हैं जो बिजली कंज्यूम होती है, बिजली की बिलिंग होती है, उसकी रिकवरी नहीं हो पाती। 600-700 अरब मैंने आपसे बताया वो बिजली की जब बिलिंग होती है वो वैसे ही चोरी हो जाती है। तो अब अगर आपकी 30-35 बिजली ऐसी है जो चोरी हो जाती है, 10% बिजली ऐसी है जो आप रिकवर नहीं कर पाते, तो 40-45% का खेल है। ये IPPs के ऊपर डाल देना तो मैं समझता हूँ गलत है। बिल्कुल नाइंसाफ़ी हो जाएगी। जो डैमेजेस कंट्रोल किए जा सकते हैं, रियासत पाकिस्तान को अपनी नाक के नीचे उन डैमेजेस को कंट्रोल करना चाहिए, ताकि जो इतनी बड़ी अजियत से इतने करोड़ों अवाम गुजरते हैं उनको इससे बचाया जा सके। बहुत बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच। डॉक्टर सलीम साहब हमारे साथ मौजूद थे। इजाज़त दीजिएगा, अपना बहुत सा ख्याल रखिएगा। खुदा हाफिज़।